बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। भाइयों, फेसबुक के आने से पहले हमारी ज़िंदगियों में ख़त को बड़ी अहमियत हासिल थी। अगर ख़त पकड़ा जाता तो जान निकल जाती। बंदा अपने आप को डिफेंसलेस महसूस करता था। अब आइए इस ख़त की तरफ जो मिनिस्ट्री ने छुपाया हुआ था। अब बहुत सारे लोग परेशान हैं, लेकिन उसके मुतालिक मैं एक शेर अर्ज़ करना चाहता हूँ। ग्रोह आशना पकड़ा गया, जो नामवर रहे हैं डर रहे हैं। आप समझ गए होंगे कि ये शेर मैंने किस लिए पढ़ा। अब इस वक्त जो अपोजिशन है, यानी अपोजिशन को मैं ऐसे समझूंगा कि गैंग्स की हुकूमत, जो इम्पोर्टेड हुकूमत है, ये गैंग की हुकूमत है। इसमें पीपल पार्टी, नून लीग और मौलाना दूसरे पार्टियों को आप ज़रा सामने रख के सोचिए कि ये इस मुल्क पर गैंग मुसल्लत हो चुका है या नहीं। तो ये तो हकीकत है कि गैंग मुसल्लत हो चुका है, जिन्होंने 40 साल तक पाकिस्तान के बखरे कर दिए हैं। तो वो लोग अब इक़्तिदार में हैं और उनके पुश पर कौन खड़े हैं? हमारा अदलिया और हमारी फ़ौज ख़ास कर उनके पुश पर हैं। और इस वक्त ये जो ख़त है, इसकी वजह से जो दूरियां पैदा हुई हैं, यानी ये कोई और लीडर होता है इमरान खान की जगह, जिसमें कोई दलेरी ना होती, कोई ईमान ना होता, तो इस ख़त को वो छुपा लेते। लेकिन इस शख्स ने कौम के सामने सब कुछ रख दिया कि हम एक आज़ाद कौम नहीं है, हम एक आज़ाद मुल्क नहीं है। तो इसकी वजह से इमरान खान की और फ़ौज के दरमियान फासले बढ़ चुके हैं, और ये फासले इतनी आसानी से अभी ख़त्म नहीं होंगे। इमरान खान जितना भी कहे कि फ़ौज और यानी अफवाज पाकिस्तान से के ख़िलाफ़ मैं कभी ज़िंदगी में बात नहीं कर सकता, ये एक हकीकत है। ये उसका एक ज़हनी मतलब पाकिस्तान अफवाज के साथ प्यार है, जज्बाती लगाव है, इसमें कोई शक नहीं है। लेकिन बदकिस्मती क्या है? बदकिस्मती ये है कि देखिए, जनरल बाजवा साहब नवंबर में रिटायर हो रहे हैं। 30 नवंबर को वो इस पोस्ट पर नहीं होंगे। तो उसने जो करना है वो तो करेंगे, क्योंकि देखिए, जब जनरल रिटायर होता है तो उसको अपने सिगार और अपनी आराम का फ़िक्र होता है आने वाले मुस्तकबल में। तो ये करेंगे, और फिर उसके बाद जो जनरल आने वाले हैं 4-5, जो आपकी चीफ उसमें कोई भी हो सकता है। तो ये बदनसीबी है इस वक्त कि वो भी देख रहे हैं कि इस्लामाबाद के डरने का इम्पेक्ट हम देखें कि इसका असर क्या आता है। क्या अवाम चार्ज होकर आते हैं और इसमें 5-10 लाख लोग शामिल होते हैं या नहीं होते? तो वो इसको देख कर फिर फैसले करेंगे। और फैसला किस चीज़ का करेंगे? यानी इस वक्त इस्टेब्लिशमेंट और इम्पोर्टेड हुकूमत का जो ख्याल है कि इस इलेक्शन को 1.5 साल तक लेके जाए और 1.5 साल बाद इलेक्शन करे। लेकिन अगर इस्लामाबाद के जलसे ने इम्पैक्ट क्रिएट किया, और इंशाल्लाह करेगा, अवाम के जज्बात कुछ और है जो किसी को समझ नहीं आ रहे, और ख़ास कर इन लोगों को समझ नहीं आ रहे। तो ये जो आने वाली जनरल्स है वो उसको देखेंगे, तो उस हिसाब से फिर ये आइंदा का लायामल तैयार करेंगे। तो अगर उसका इम्पेक्ट हुआ, अवाम के जज्बात उभर कर आए, तो ये लोग इलेक्शन की तरफ चले जाएंगे और इस हुकूमत को इलेक्शन की तरफ जाने का कह देंगे। अगर ना हुआ तो ये फिर वही कुछ करेंगे जो दूरियां पैदा हुई हैं, तो इसका इंतकाम ये लेंगे इमरान खान से और PTI से। अब इसमें ये करेंगे क्या? अब ये करेंगे, पहले तो इलेक्शन कमीशन मुकम्मल तौर पर इनके कंट्रोल में है, और चीफ इलेक्शन कमिश्नर का किरदार आपके सामने है, जो उसका बोझ इमरान है वो भी आपके सामने है, और बाकी इलेक्शन कमीशन का भी। तो ये इलेक्शन कमीशन से फॉरेन फंडिंग केस में PTI पर पाबंदी भी लगा सकते हैं, निशान भी छीन सकते हैं, और उस केस में ये इमरान खान को अंदर भी कर सकते हैं, जो कि एक यानी लग़ बात है और इंतहाई पाकिस्तान के साथ दुश्मनी वाला काम है। तो ये तो इस चीज़ों को नहीं सोचते। मैंने आपको बता दिया क्यों नहीं सोचते। तो ये बदनसीबी है इस मुल्क की, यानी हमारे इतने बहादुर अफवाज के सरबराहान इस किस्म का किरदार उनका हो, तो आगे इंसान क्या कह सकता है। और ये कितनी बड़ी बदनसीबी है इस मुल्क के लिए। तो ये तो वो कुछ करेंगे, इस गैंग को ये मजबूत करने की कोशिश करेंगे। तो इस वक्त इल्तिजा ये है कि पाकिस्तान को आज़ाद करना है, पाकिस्तान को आगे लेके जाना है। ये एक ही इंसान हमारे पास मौजूद है, इमरान खान। तो इसके हाथ इतने मजबूत होने चाहिए कि कोई भी उसके सामने ठहर न सके। इस्लामाबाद के जलसे में इनका जो धरने में इनका जो ख्याल है कि 5 लाख लोग आ जाएंगे, 2 लाख लोग आ जाएंगे, इंशाल्लाह ये इस तरह नहीं होगा।
یہ 10 سے 20 لاکھ لوگ ہوں گے اور ان کا راستہ کوئی روک نہیں سکے گا. یہ ان کی خام خیالی ہے. لاہور کے جلسے سے بھی ثابت ہو گیا. انہوں نے اپنے حربے استعمال کر دیے لیکن وہ برصغیر کی تاریخ کا سب سے بڑا جلسہ ثابت ہوا. تو انشاءاللہ یہ جو اسلام آباد کا دھرنا ہوگا فوراً بعد یعنی عید کے ساتھ 8 دن بعد یہ ہوگا. آپ یاد رکھیے اس چیز کو. تو جب یہ سب کچھ ہوگا اللہ کی فضل سے تو اس کے بہت بڑے یہ سب سے بڑا جو فائدہ ہوگا وہ پاکستان کا ہوگا، کیونکہ اس گینگ سے چھٹکارا پانے کے لیے پوری الیکشن کی ضرورت ہے. اس وقت جو عمران خان کی پاپولیرٹی ہے وہ 2/3 میجارٹی سے زیادہ کی طرف جا رہی ہے اور یہی ان کا مشن ہے اس وقت. اس کو کیسے ہم کریکٹر اسیسینیشن کریں گے، ہم پتہ نہیں کیا کیا ان کے سوچ ہے وہ کرتے رہیں گے اور عوام میں عمران خان کو بدنام کرنے کی ہر بونڈی کوشش یہ کریں گے. جیسے آپ روز سنتے ہیں کہ عوام کو کچھ اور دکھایا جا رہا ہے، ان کے دلوں میں کچھ اور ہے. اب جیسے مریم نواز کا ایک بیان بھی سامنے آ گیا کہ ہم عمران خان کو جیل میں ڈال دیں گے. عمران خان کو جیل میں ڈالنا یہ بچوں کی سوچ ہو سکتے ہیں، تو یہ خاتون نانی بن کر بھی بچوں کی طرح بیانات دیتی ہے. اور ایک دوسرے کا وہ جعلی ارسطو جو ہے احسن اقبال، اس کا ایک بیان آیا ہے کہ ہمیں عمران خان کی ضمیر پر شک ہے. اب اس کو کوئی کیا کہے اس بدبودار شخص کو کہ یار تم نے کل اپنے بھائی کے لیے جو پروجیکٹ لیا اور اس کی حکومت کے پیسوں سے زمین خریدی گئی اور کیا کچھ آپ نے نہیں کیا، اور اس بدبودار شخص کے ابھی عمران خان جیسے شخص کے ضمیر کے متعلق یہ بات کر رہا ہے. تو یہ سب کچھ ان لوگوں کا یعنی ایک اکٹ ہے اور وہ تو ہوگا. یعنی آپ دیکھیے کہ آپ کا وزیر داخلہ کون ہے، آپ کا وزیر اعظم کون ہے. یعنی اس سے بڑھ کر کہ ایک قاتل، ایک منی لانڈرر ہمارا وزیر اعظم ہے، ہمارا وزیر داخلہ قاتل اور یعنی ہیروئن کا اسمگلر. یعنی یہ سب یعنی 36 ہمارے منسٹر جو اس وقت ہے اس میں 24 جو ہے نا وہ ضمانتوں پر ہے اور عجیب عجیب کیسز ہے اور وہ آپ کے قوم کے ساتھ بار ڈور سنبھالی ہوئی ہیں اس وقت. تو اگر ان کا راستہ نہیں روکا گیا، اور بدنصیبی تو یہ ہے کہ جنہوں نے ان کا راستہ روکنا تھا وہ ان کے ساتھ ہے. یہ سب سے بڑی بدنصیبی پاکستان کی اس وقت یہ ہے. تو اس وقت اگر یہ چیز ثابت نہ کر سکی پی ٹی آئی اپنا زور، آخری زور یہ جو ہوگا اسلام آباد کا، اس کا امپیکٹ نہیں آیا، جذبات ابھر کر نہیں آئے، تو یقین کیجئے یہ لوگ اس ملک کا کباڑہ کر دیں گے. اور بڑے افسوس کے ساتھ کہ ہمارا اسٹیبلشمنٹ بھی اس کے ساتھ ملا ہوا ہے. یعنی ایک ادارے سے جو توقع تھی تو وہ آپ کے سامنے ہے سب کچھ. تو افسوس کہ آج مجھے یہ کہنا پڑ رہا ہے کہ جس کی میں ہمیشہ میں ہی سب سے زیادہ وکالت کرتا ہوں اس فوج کی، تو اس کا کردار آپ دیکھ لیجئے کتنا افسوس کا مقام ہے. تو یہ جس طرح کریں گے وہ ہمارے سامنے ہے سب کچھ. یعنی اس کے بڑھ کر یعنی یا تو یہ لوگ ڈر گئے ہیں جیسے عام لوگ ابھی تجزیہ دے رہے ہیں کہ جیسے انہوں نے گالیاں دی افواج پاکستان کے جنرلز کو، سب کو، یعنی کھلے عام جلسوں میں، اور پھر آرٹیکل 6 لگانے کی باتیں تک کی. تو کیا یہ اس خوف کی وجہ سے ان کو سپورٹ کر رہے ہیں یا کیا ہوا؟ آخر اگر اتنی دل کمزور ہے تو یہ تو بہت بڑی شرم کی بات ہے اور پاکستان کے لیے ڈوب مرنے کا مقام ہے کہ اس ڈر کی وجہ سے اس گینگ کو مسلط کیا گیا. اور گینگ آپ کے سامنے ہے، یعنی پیپل پارٹی کو دیکھیں، نون کو دیکھیں اور ان کا کردار دیکھیں، ان کا حال اور ماضی دیکھیں تو آپ کو سب سمجھ آ جائے گا. اور این آر او تو ان کو مل چکا ہے. اب این آر او اور کیا ہوگا کہ ان سب مجرموں کا ECL سے بھی نام نکالا گیا. تو یہ ابتدا تو شروع ہو گئی ہے. تو اس خط نے بہت کچھ کھول کے رکھ دیا ہے اس ملک میں. عوام کو سچ نظر آ گیا اور اب عوام تو اس سے پیچھے ہٹنے والے نہیں ہیں جب تک عمران خان کو وہ باغ ڈور سنبھال کے دیں گے نہیں. وہ تو کبھی یہ جو ان کا خیال ہے کہ ہم سٹانس دیکھیں گے عوام کا، اگر اس میں زور نہ ہوا، عوام کے جذبات وہ نہ ہوئے، تو پھر ہم الیکشن کو 1.5 سال بعد کریں گے. لیکن انشاءاللہ یہ زور عوام دکھائیں گے. جو عمران خان کی مخالف بھی تھی وہ بھی عمران خان کی قیادت میں متحد ہو رہے ہیں اور یہ بڑی خوشی کی بات ہے. تو کچھ بھی ہو جائے عمران خان کو یہ لوگ نقصان پہنچانے کی کوشش جو کریں گے اس میں کامیاب نہیں ہو سکیں گے. ان کو نقصان اٹھانا پڑے گا. اور باقی زندگی اللہ کے ہاتھ میں ہے. اللہ تعالیٰ اس کو زندگی دے اور ان لوگوں پر
یہ زمین تنگ کرے۔ اب تک اتنا ہی، ملتے ہیں اگلی ولاگ میں، والسلام۔